गया नूर रमजान। जी अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़ातीन और हज़रात, नूर रमज़ान की लाइव इफ्तार नशियात आप देख रहे हैं। इससे पहले कि हम पाकिस्तान के बारे में बात शुरू करें, सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल की तरफ से जो इफ्तार का जो पूरा पैकेज आया है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन है। नाम मौलाना साहब के पास मौजूद है, वो नाम पुकारेंगे और वो थैला जो है वो उन असहाब तक पहुँच जाएगा इंशाअल्लाह। कितने अच्छे हैं वो लोग जो कोशिश करते हैं कि उनके इर्द गिर्द कोई ज़रूरतमंद हो तो उसकी ज़रूरत पूरी करें, कोई रो रहा हो तो उसे हंसाने की कोशिश करें। इसी तरह ये एक इदारा भी है सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट, उन्होंने ये 5 अफराद के लिए रमज़ान का राशन पैकेज भेजा है। सबसे पहले पेश किया जा रहा है रफ़ीला जान, फ़ीला जान साहब सैलानी की तरफ से उनके लिए। उसके बाद दुर बीबी यहीं तशरीफ़ फरमा। फिर उसके बाद नियाज बानो, और उसके बाद कामरान खान, और फिर सलीम अहमद साहब। अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दे। जी आप लोग उनके लिए भी दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला आप सबको खुशहाल रखे। जी बेटा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये पूछना था, जो पहले पाकिस्तान बनने की बात हुई थी वो यहाँ से दिल्ली तक थी, तो अब ये कम क्यों हो गया? बेटा मुझे इस हवाले से सिर्फ इतना कहना है, हदें सरहदें कौन कौन सी तय हुई थी और उन पर अमल क्यों नहीं हो सका। कुछ कोताहियाँ लोगों से भी हुई और कुछ साजिशें भी हुई। मुसलमान सादा होता है, चालबाजी नहीं जानता, हेरा फेरी। मैं मुसलमान की बात कर रहा हूँ। आज क्या हाल हो गया, तो अगर हम में ये चीज़ें आ गई तो हमने अपनी मुसलमानी को खो दिया है। मुसलमान में हेरा फेरी चालबाजी नहीं थी, दूसरों ने की और मुसलमान उनका शिकार हुआ। कश्मीर नहीं मिल सका, हैदराबाद नहीं मिल सका और कितने इलाके नहीं मिल सके। तो अब हम अगर वो इलाके नहीं ले सके, अपने ईमान और किरदार से वहाँ पर ऐसा माहौल कर दें कि वो सारे ईमान वाले हो जाएं और वहाँ पर भी इस्लामी माहौल हो जाए। और नहीं तो एक वक्त था 65 में हमने अपने कुछ इलाके वापस लिए थे, आज वो जज्बा हम में नहीं है। तो हम कोशिश करें कि हम लोग मुत्तहिद हों। ये जो हम बट गए ना कि तुम मुहाजिर हो, मैं पंजाबी हूँ, सिंधी हूँ, ये कुव्वत तोड़ दी। बड़े लोग कहते थे बंद मुट्ठी लाख की, खुल जाए तो खाक की। कुव्वत बनेगी कब? जब हम मुत्तहिद होंगे। तो अगर हम सब पाकिस्तानी हो जाएं और हमारी सोच पाकिस्तान के लिए हो कि कोई चीज़ गलत हो रही है तो मैं उसमें शामिल ना हूँ, सही हो रही है तो मैं ज़रूर हूँ। सुभान अल्लाह। और एक जज्बा आप जैसे बच्चों को देना चाहता हूँ। आज आप सुनते होंगे कि फ़लाँ पाकिस्तान बनाने वाले, फ़लाँ पाकिस्तान बनाने वाले, या आपके साथ कोई आके कहता होगा मेरे बाबा ने शामिल हुए थे, मेरे दादा, तो आपको लगता होगा मैं क्यों नहीं। तो आज हम पाकिस्तान बचाने वालों में शामिल हो जाएं। वो बनाने वालों में थे, हम बचाने वालों में, कि इसके खिलाफ कोई साजिश ना होने दें और कोई कर रहा हो तो उसको कामयाब ना होने दें इंशाअल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। सलाम। मेरा सवाल ये है कि हम जिस तरह बाहर ममालिक में जाते हैं, जैसे कि मैं ख़ुद भी गई हूँ, तो वहाँ जाके जब हम ये बताते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं तो वो बड़ा एक अजीब सा एक इमेज उनका बना हुआ है पाकिस्तानियों का, और उनको इतनी अच्छी नज़र से देखा नहीं जाता। पाकिस्तानी का नाम सुनकर जो है वो पता नहीं उनके जहन में क्या ऐसी बात आ जाती है। तो मेरा सवाल ये है कि
उस अपने इस पाकिस्तानी होने के इमेज को हम किस तरह बेहतर कर सकते हैं? शुक्रिया। जहाँ तक बात है पाकिस्तानी होने का इमेज, मैं नहीं कहता हूँ कि टोटली, लेकिन बहरहाल हमारा कुछ तासुर, हमें बदनाम किया भी गया, हुए भी हैं, और ये नहीं है कि हमारे यहाँ है नहीं, हमारे यहाँ बुरे लोग इस वक्त पाए भी जाते हैं। हर तबके में अच्छे, कम अच्छे, बुरे, कम बुरे, बहुत अच्छे लोग पाए जाते हैं। ये मुझे और आपको हर एक को गौर करना है। मैं इस मुल्क के बिगाड़ में या इस मुल्क के नाम को ख़राब करने में ख़ुद कितना शामिल हूँ, हम में से कोई नहीं सोचता। यही वो मुल्क था जहाँ रिश्वत का कोई तसव्वुर नहीं था। यही वो मुल्क था जहाँ काम चोरी का कोई तसव्वुर नहीं था। यही वो मुल्क था, इसी शहर कराची में सब एक दूसरे का लिबास, जी ये हैदराबादी लिबास है, ये पश्तो लिबास है, ये बलोची लिबास है, ये सिंधी लिबास है, मोहब्बतों में थे एक दूसरे के। ये शहर सबके लिए आगोश की तरह था। किसने ख़राब किया? दिन रात तो वही है। ज़माने को तो बुरा नहीं कह सकते क्योंकि ज़माना तो अल्लाह है। ला तसुब्बुद्दहर, हम में कोई कमी आई है तो मैं अपने तौर पर, आप अपने तौर पर, हर शख्स ये सोच ले कि जिस दिन मैं सही हो जाऊंगा मेरा मुल्क सही हो जाएगा। हमने सही होना है, इस मुल्क को हम ही ने सही करना है। हम नहीं सही होंगे ये खुद से सही नहीं होगा, और मेरे मुल्क का नाम बनाने वाले भी हम लोग, बिगाड़ने वाले भी हम लोग। तो ये हम पर है, हम किन को वोट देते हैं, किन बुनियादों पे चुनते हैं, किस तरह के हम चीज़ों पे एहतजाज करते हैं, कहाँ नहीं करते, ये हमें सोचना होगा। जी बेटा आप रखें। मिसेस सरमद हैं टेलीफोन लाइन पे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी नूर भाई, मैं मिसेस सरमद बात कर रही हूँ लाहौर से। जी शुक्रिया आपके कॉल का। मौलाना साहब को भी मेरी तरफ से सलाम। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। मेरा सवाल ये है कि मेरे साथ जी 5 टाइम मेरे साथ मिसकैरेज हो गए हैं, मेरे 5 टाइम। तो अब मैं चाह रही हूँ कि मैं कोई बेबी अडॉप्ट कर लूँ। तो मुझे किसी ने कहा है कि अगर आप बेबी बॉय अडॉप्ट करते हैं तो वो आपके लिए नामहरम होगा, अगर आप बेबी गर्ल अडॉप्ट करती हैं तो वो आपके हस्बैंड के लिए नामहरम होगा। तो प्लीज़ मुझे काइंडली इसके मुतालिक डिटेल से बता दें, और कुछ हिस्सा मुझे पढ़ाई भी बता दें कि मैं कंसीव करने में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन 5 टाइम मेरे साथ ये मसला हो चुका है। अल्लाह खैर करे। जी शुक्रिया मिसेस सरमद। जवाब दूं? जी बिल्कुल साथी। जहाँ तक महरम ना महरम, इस बारे में मैं कई मरतबा इसी प्रोग्राम में बता चुका हूँ कि आप कोई बच्चा लेकर पालते हैं और वो आपकी बहन भाई का नहीं है, गैर का है, अक्सर का पता ही नहीं होता, तो ये महरम का मसला तो आएगा। हाँ, अगर आप उसको दूध पिला लें अपना 2.5 साल की उम्र तो तक उसके पास आपका दूध वो पी ले किसी तरह, तो उसके लिए फिर ये मसला हल होगा, वरना नहीं होगा। उसका मैंने तरीक़ा बताया था कि आप किसी बच्चे का ख़र्च उठा लें या उसको पालें, तो उसका जो तरीक़ा है महरम ना महरम ज़रूर होगा। दूसरी बात ये कि ये 5 टाइम अगर आपको ऐसा मसला पेश आया तो मायूस क्यों हो गई हैं? 18 एक मर्ज़ है, उसका इलाज होता है देसी, वो कराएं। अल्लाह ताला से दुआ करते रहें। कोई ये ज़रूरी नहीं है कि 2, 4, 5 साल, 20 साल में भी औलाद हो सकती है। एक सवाल और उधार था जी जी कि औलाद का ना होना सज़ा है, जी इम्तिहान है, यह क्या है? तो ज़हन में रहे, मैं इसका फ़ैसला नहीं कर सकता। ठीक, मैं अपने आप जायज़ा ले सकता हूँ अपना, लेकिन मैं ये कहूँ कि क्या ये मेरा इम्तिहान है, ये मेरी सज़ा है, या मेरे दर्जे बढ़ाने के लिए मुझे किसी मशक्क़त से गुजारा जा रहा है, मैं ख़ुद अपने आप का जायज़ा ले सकता हूँ कि क्या मैं नाफरमानी कर रहा हूँ, कहीं मैं नाशुक्री कर रहा हूँ। तो वो लोग जो औलाद का ना होना सज़ा समझते हैं या इम्तिहान, मैं उनसे यही कहूँगा कि वो इस चक्कर में ना पड़े। अल्लाह ताला की बारगाह में इस्तिग़फ़ार हमें करना है, बेशक वो हम करते रहें, उसकी रज़ा पर राज़ी रहें। जो ताना देने वाले हैं वो अपनी ज़बानें रोक लें, क्योंकि ये उनके बस की बात नहीं है, ये रब ताला का निज़ाम है।
تو یہ کہ جی تم نے کوئی بچہ پیدا نہیں کر کے دیا یا تمہارے ہوتا نہیں، تو یہ ان کو ایسا نہ کہیں۔ اور سب اس طرح کی بات کرتے ہوئے کتنا ڈرنا چاہیے جب یہ جو لفظانہ ہے، جب آپ کسی کو کتنا پیارا جملہ آپ نے کہا کہ ڈرنا چاہیے۔ ڈر ہوتا تو یہ رونے کیوں ہوتے؟ ڈر ہی تو نہیں رہا۔ ایک زمانہ تھا ملک صاحب، اسی پاکستان میں کوئی 2-4 پیسے کا جھگڑا، کسی کو کہتا تھا میں کورٹ جا رہا ہوں، کہتا اچھا بھائی کورٹ نہ جاؤ یہیں طے کر لو، رسوائی سے ڈرتا تھا۔ اللہ اکبر، میری اپنے دیکھی ہوئی بات ہے، نہیں کورٹ نہ جاؤ، آپ تھانے کچہری نہ جاؤ تو رسوائی ہو جائے گی، پولیس دروازے پہ آئے گی، بدنامی ہو جائے گی، عزت نہیں رہے گی۔ آپ کہتے ہیں کورٹ ہی جائیں، آپ وہیں جائیں جی، دیکھ لیتے ہیں کیا کر لیتی ہے کورٹ، 20 سال 25 سال چلائیں کیس، دیکھ لیں گے کتنا دم ہے۔ اب یہ باتیں ہوتی ہیں، تو ڈر جہاں نہیں ہوگا نا، اب یہاں سے آپ دیکھیں نفسیات، جی یہ جو نفسیات آپ کا پورا سائیکالوجی کا ایک سبجیکٹ، کہ ڈر ہوتا ہے تو سنبھلتا ہے۔ یہی پاکستانی دوسرے ملک میں جا کے ٹریفک کے قانون کی پابندی کیسا اچھا کیوں فالو کرتا ہے؟ کرتا، بالکل ٹھیک۔ وہاں جا کے دوسری وہاں کی ہر ایک چیز کی پابندی کیوں کر رہا ہے؟ ڈر ہے۔ ڈر، یہاں اس کو ڈر کیوں نہیں؟ یقین ہے، قانون کی عملداری۔ تو ڈر جہاں نہیں ہوگا، اسی لیے فرمایا اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو۔ تو یہاں ڈر ہو تو سدھر جاتے ہیں، وہاں ڈر ہوگا تو کیوں نہیں سدھریں گے؟ بالکل صحیح، تو یہ ڈر سدھارتا ہے، وہ ڈر چلا گیا، صحیح، وہ نہیں رہا۔ بالکل صحیح۔ اب تو لوگ معاف کیجئے گا قانون کو رکھیں ایک طرف، کیا ہوگا نا، زیادہ سے زیادہ دوزخ میں ہی جائیں گے نا، یہ جملے کہتے جی یہ ہیں، کہہ دیتے ہیں، جی بالکل، معاذ اللہ۔ اس ویلے دی اس ویلے اس کا دیکھ، دیا ہوا سر درد اگر ٹھیک نہ ہو کون ٹھیک کرے گا؟ اللہ اکبر۔ وہ برداشت نہیں ہوتا، اور نہیں اتنی ہوتا بڑی باتیں کرتے ہیں، نہیں معاذ اللہ۔ اب لندن کے اندر بھی ٹکٹس مل جاتے ہیں، یو اے ای میں مخالفہ مل جاتا ہے، اس پہ وہ ہم کمفرٹیبل بھی ہیں، لیکن جو ہمارا ہے تو شاید ہم کہتے ہیں یہ آزادی کے ثمرات میں سے کہ سب ٹھیک ہے۔ اصل بلکہ وہ جو اگر ایک ان کا جو ذیلی سوال تھا کہ محرومی اگر رہ جاتی ہے تو از اٹ لائک ریوارڈڈ اگر ایک شخص بے اولاد یہاں رہتا ہے؟ اور اللہ تعالی سب کا رب ہے، بے شک، وسعت رحمتی کل شیء، اللہ فرماتا ہے میری رحمت نے ہر شے کو گھیرا ہوا ہے، وہ کس کو کتنا کیسے نوازے گا، یقیناً میں نا امید نہیں ہوں۔ اگر دنیا میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ دعاؤں کے حوالے سے قیامت کے دن اتنا نوازا جائے گا تو وہ کہے گا کس عمل کی جزا؟ یہ وہ دعائیں جو تیری قبول نہیں ہوئی بالکل تھی، ٹھیک۔ تو میں کیسے محروم کر دوں یا کیسے نا امید کر دوں جن کو دنیا میں اولاد نہیں ملی، بیماری اگر تھی تو علاج کرانا چاہیے تھا، دعا کرنی چاہیے تھی، اس کے باوجود محروم رہے، تو انشاءاللہ اللہ سے نا امید نہ ہو، اس کے بدل میں انہیں کیا ملے گا شاید دوسروں کو نہ ملے۔ بالکل اللہ کی عطا ہے، کچھ کہہ نہیں سکتے۔ اللہ خیر کرنے والا۔ جی بیٹا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم میرا السلام۔ سوال آپ سے یہ ہے کہ پاکستان بنانے میں علماء کرام کا کیا کردار تھا؟ بہت اچھے، بہت شکریہ۔ انعام بھی لائیے ان کے لیے۔ جی۔ قائد اعظم محمد علی جناح، علامہ اقبال اور یہ جتنے بھی بڑے بڑے نام، ان لوگوں کی سیاسی میٹنگیں جاری تھیں۔ انڈیا میں وہ جو ہندو لیڈر تھے ان کا تھا بہت۔ پنجاب میں ایک بڑی مشہور خانقاہ ہے علی پور سیدہ، سیالکوٹ نارووال کے پاس، وہاں کے بڑے مشہور روحانی بزرگ نقشبندی سلسلے کے حضرت امیر ملت پیر سید جماعت علی شاہ صاحب، انہوں نے سب سے پہلے قائد اعظم کے حق میں فتویٰ بھی دیا، اعلان کیا، اور اس کے بعد تمام علماء اہل سنت ان سب نے قائد اعظم کا ساتھ دیا، اور بنارس میں ایک سنی کانفرنس بھی کی، اور یہاں تک کہا علماء نے کہ اگر ایسا ہو گیا کہ قائد اعظم محمد علی جناح کسی وجہ سے پاکستان کے مطالبے سے دستبرداری کریں گے تو ہم پاکستان لے کر رہیں گے۔ تو یہ علماء اہل سنت تمام پوری طرح ساتھ رہے، اور انہوں نے قائد اعظم کو بھی اور ملت کو بھی پوری طرح اپنا تعاون دیا۔ پیر فضل شاہ صاحب جو جلال پور شریف والے، حضرت ثانی صاحب قبلہ شرق پور شریف والے، پیر صاحب مانکی شریف، پیر صاحب بھرچونڈی شریف، میں کوئی نام رہ جائے گا تو کوئی ناراض نہ ہو، ان سب نے بھرپور کردار ادا کیا، تاریخ موجود ہے۔
اور ایک کتاب ہے تحریک پاکستان اور نیشنلسٹ علماء چودھری حبیب صاحب کی کہ کن علماء نے مخالفت کی، کنہوں نے اس کو پاکستان کو گالیاں دیں، قائد اعظم کے بارے میں غلط فتوے دیے، وہ بھی ایک پورا ایک باب ہے۔ لیکن ان علماء کا، مشائخ کا، علماء اہل سنت بہترین کردار تھا۔ سو جناب وقت جو ہے آج لاہور میں افطار کا وقت 6:51 ہے، اور میں مولانا صاحب آپ کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں انشاءاللہ یہ کوشش کریں گے خواتین حضرات کے کل 13 اور 14 اگست میں ہم بات کریں، وہ بات جو کرنی چاہیے، جو جانے ہم کیوں نہیں کرتے، کیا مسائل ہمیں درپیش ہیں۔ میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں مولانا صاحب آپ۔ بہت شکریہ، مجھ سے گفتگو میں کوئی غلطی ہوئی ہو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ یہ ہم سب کا پاکستان رب تعالیٰ کی نعمت، اسے پہچانیے، اس کی قدر کیجیے، آمین، اور اس کی خدمت کیجیے۔ بے شک خواتین حضرات، انشاءاللہ ابھی اب آپ سے ملاقات ہوگی سپریم بریک کے بعد، اور دسترخوان سجا ہوگا، بچے یہاں موجود ہوں گے، پھر آپ سے بات کریں گے رمضان کی اور پاکستان کی۔ چھا گیا نور رمضان۔